अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, आज की फिल्म है द ममी। सन 1999 की निहायत कामयाब फिल्म है। इस पर $80 मिलियन लागत आई, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर इसने कमाए $415.9 मिलियन। इस हिसाब से ये कमर्शियली सुपरहिट फिल्म कहलाई। ये एक्शन भी है, ड्रामा भी है, थ्रिलर भी है, हॉरर भी है और किसी हद तक रोमांस भी है। इसका राइटर और डायरेक्टर स्टेफन सॉमर्स, उसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था कि इसकी ये फिल्म कामयाबी के वो मदारिस तय कर जाएगी। उस बेचारे को खुद नहीं पता था, लेकिन चूंकि फिल्म इतनी शानदार थी कि पहले ही रोज इसके प्रोड्यूसर्स ने, यूनिवर्सल स्टूडियो ने इसको सीक्वल के लिए ऑफर कर दी थी कि ममी रिटर्न्स, जो आपने देखी। फिर उसके बाद उसके 3-4 हिस्से बने और बड़ी खुशउस्लूबी से इन किरदारों को, इस कहानी को, इस सिचुएशन को और इस बैकड्रॉप को निभाया था राइटर और डायरेक्टर ने। द ममी के बारे में कहते हैं कि 1932 में एक फिल्म बनी थी द ममी। ये उसका एक लूज सा रीमेक है, लेकिन इसके अंदर जो खास कमालात थे वो एनिमेशन के हवाले से और साउंड मिक्सिंग में तो ये फिल्म नॉमिनेट हुई थी फॉर द ऑस्कर। ये मिला नहीं, लेकिन इसकी साउंड मिक्सिंग बहुत लाजवाब थी। इस फिल्म के बारे में कहते हैं कि ये फिल्म बनाना बजाते खुद एक एडवेंचर थी कि शदीद गर्मी, मराकश और सहारा के रेगिस्तानों में बनने वाली ये फिल्म, इसमें कदम कदम पर खतरात थे क्रू के लिए। सांप की शक्ल में, बिच्छू की शक्ल में, शदीद गर्मी की शक्ल में, डायरिया की शक्ल में, रेत की शक्ल में। ते पंगा लेने की लोड़ की सी सर। ये बड़े काम होते ही ऐसे। क्रू ने इन्हीं खतरात के तहत जबरदस्ती लड़ झगड़ कर अपनी इंश्योरेंस करवाई थी, क्योंकि इसमें मकड़ियों की तरफ से बड़ा डर था, जहरीली मकड़ी। सर रेगिस्तान में सांप कौन सा होता है? ये अफ्रीका की बात हो रही है और अफ्रीकन डेजर्ट में कोबरा भी होता है, किंग कोबरा, निहायत खौफनाक। लेकिन बिच्छू ज्यादा खतरनाक होता है। क्यों? सांप तो नजर आ जाता है ना, बिच्छू नजर भी नहीं आता। सर बिच्छू सांप से ज्यादा जहरीला है? ज्यादा जहरीला तो नहीं, लेकिन होता तो जहरीला है। और खास तौर पर ब्लैक स्कॉर्पियन, सहराई बिच्छू, बड़ा ही खौफनाक होता है। इसका डसा फिर बचता नहीं है अगर आपके पास वैक्सीन ना हो। एक खास किस्म का महलूल साथ रखा गया जो पूरी प्रोडक्शन को हर 2 घंटे बाद पिलाना पड़ता था। मेडिकल टीम कदम कदम पर इनके साथ रही। तो सर ये कहानी है कब की? कहानी ये 1290 कबले मसीह की है। इसमें एक बड़ा दिलचस्प बैकड्रॉप है कि फिरौन, उसे यकीन है कि ये जो पेशवा है जिसने इस फिल्म में विलन का रोल प्ले किया, बड़ा ही पावरफुल रोल, वो इस कहानी को पढ़ती है तो उसके अंदर का एडवेंचरर जाग उठता है कि मैं इस कहानी को मजीद एक्सपोज करूंगी, मैं तलाश करूंगी उन जगहों पर, उन मकबरों से क्या कुछ मिलता है। पूरी फिल्म लड़ाई झगड़े में गुजरती है। दिलचस्प सीक्वेंसेस हैं इसमें, चंद दिलचस्प मनाजिर हैं, बहुत खूबसूरत डायलॉग्स भी हैं, सिचुएशंस भी हैं, और सबसे दिलचस्प चीज वो बैक अभी दसना देसी फेर किस दिन आ जाएंगे। वाह जी वाह। साढ़े नाल भी कर दो, मैं वापस भी करना है। यकीन करो बड़ा मुश्किल रोल से, कई बार मैंने ठुआ लड़िया उतों और हर दफा मर गए। ठुआ नु वेख के रेत च वड़ जाता सी। ये कौन है सर? ये रिक का कैरेक्टर कर रहा है, बड़ा ही शानदार कैरेक्टर, ये कामयाबी से निभाया। ये हीरो है फिल्म का। मैं हीरो हूं फिल्म दा। यस। तो तुम्हारा ये हशर कैसे हो? तुम तो बड़े हैंडसम हुआ करते थे। सर एक्चुअली इसको किंग कोबरा ने काट लिया था, फिर बस सर फुड़क के मार गया। कौन? किंग कोबरा। अच्छा जी, हीरोइन ਨੂੰ क्यों नहीं बुलाया ਤੁਸੀਂ? ਜਿਹੜੀ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ। तुम्हारे डर से, क्योंकि तुम एक बेशर्म आदमी हो। गर्मी बड़ी सी रेगिस्तान ਦੇ, मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ। यस। क्या करते क्या रहे हो वहां? बड़ा मुश्किल टाइम कढ़िया। ਇਹਨੇ तो शिकंजवी भी लाई। अच्छा यार, तुम डायरेक्टर के साथ नाराज क्यों हो गए थे स्टार्ट में? एक दिन रोटी थोड़ी सी, उन्होंने कहा यार आज 30-35 खा लिया। गुन नाराज। 30-35? हाँ जी। यार वो बंदा है कि भैंसा है? वो ऐसा है। अच्छा ये गल ਇਹਦੇ ਜ਼ੇਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਭੈਂਸੇ ਲਈ ਕੋਲੋਂ ਪਾਈ ਨਾ। अच्छा ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਪਾਇਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਪੂਰੀ ਕਾਸਟ ਦਾ ਤੰਬੂ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਜਾਣੇ ਤਾਂ ਬੜੀ ਗਰਮੀ ਸੀ ਉੱਥੇ। ਲੱਗਦਾ ਮੰਮੀ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਨੇ। बड़िया नहीं, छोटियां ने। ਕਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ? ਛੋਟੀਆਂ ਨੇ
دیو ممی آئیے کچھ تو دیو. اچھا تم قاہرہ کی جیل میں تھے, تم نے ایسا کیا کیا؟ ਇਹਨੇ ਫਰਾਉਨ ਦੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਜੁਗਤ ਕਰਤੀ ਸੀ. فرعون کی ਅੰਮੀ کو, امی یا ممی کو؟ ਅੰਮੀ کو سر. انہوں نے تو پھر پھانسی سزا دیتی سی. تو وہ رسی جو تمہارے گلے میں پھنس گئی تھی ایک بڑی خوفناک سی, اس کے بعد سنا اس نے رونا چیخا ہے, یہ چنیوٹ کے آس پاس ہے کہیں ہے. ਅੱਛਾ ਹੀਰੋ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦੁੰਬੇ ਦਾ ਕਰੈਕਟਰ ਦੇ. اچھا پچھلے دنوں تمہاری موت کی خبر سچ مچ انٹرنیٹ پہ اس کی موت کی خبر, جس طرح شکتی کپور کی موت کی خبر چلا دی گئی تھی کچھ عرصہ پہلے, اس بیچارے کی بھی موت کی خبر, اور اسے آ کے بتانا پڑا کہ بھائی میں زندہ ہوں. نہیں یار بتاؤ تو صحیح آخر کیا وجہ تھی؟ اور چھڑ دو اس گل نو, رات دا ویلا ہے, اتو بلا جی میرے نال اٹھاتی, تھلے بنین بھی نہیں پائی انہیں. کیا وجہ موت کی خبر آپ کی؟ کی دساں تانوں میں, کو دسن والی گل ہے, ایک کوئی بندہ ہے ساڈے پیچھے چڑھیا ہے, چھڑ دیو اس گل نو. بہت شکریہ, بڑی دیر بعد تھی سانو ایکسپٹ کیتا ہے. بڑے باز ذوق بندے لگے ہو. اور کیا ہو گیا اس کو؟ حالانکہ مینوں تیرے پیچھے لکنا چاہیے تھا. میں تینوں کیا سی نا, ممی نے تھے آنا ہی آنے. اوے تم کون ہو, ممی ہو؟ اچھا ممی یار آئٹم کر رہی ہے. ਨਹੀਂ ਮੰਮੀ ਇਹ ਤਾਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਰਹੀ ਹੈ. मम्मी ने मेरा कल वॉशरूम जाना. सर ये मम्मी वाला क्या तमाशा है, ये वाकई महफूज की जा सकती है? ہاں جی محفوظ ہیں ہی, تو آج بھی آپ کو اتنے 1000 سال پرانی ممیاں ایز اٹ از نظر آتی ہیں. اس میں یہ نہیں ہوتا کہ صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے, آپ کو باقاعدہ کھال نظر آتی ہے, چہرہ نظر آتا ہے, آپ چہرہ پہچان سکتے ہیں. ਇਹ ਸਾਦਕ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੰਮੀ ਦੀ ਅੰਮੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ. تم حیران ہوگے کہ ان مسالوں میں ادرک بھی شامل ہے. ہوں ممی بنن لگی ہے, لے اگلی شاید ممی چ مکھن پاؤ نہیں. تو تھوڑی دیر ٹھہر جاؤ تو لیمو بھی نہیں چوڑن گے. اور اس وائن کا مسالوں کا لیپ اچھی طرح کرنے کے بعد پورے جسم کو پٹیوں سے, لنن سے, کپڑے سے باندھ دیا جاتا تھا. کل کتنے پیسے لے رہے ہو ایک ممی دے؟ اور مصر سے اب تک 10 لاکھ ممیاں برآمد ہو چکی ہیں بلیوں کی. بلیاں ممیفائی کر کے نا, بلی بڑی سیکرٹ چیز سمجھی جاتی تھی وہاں پر, اور بلیوں کا شہر مشہور تھا قاہرہ. مصری تہذیب میں بلیوں کا بڑا ایک مقام ہے. تو بلی جب مر جایا کرتی تو اس کی ممی بنا کر رکھتے تھے. پھر جب کوئی انسان ممیفائی ہوتا, خاص طور پہ بادشاہ, عمرہ, رؤسا, وہ اپنی جائیداد کا ایک بڑا حصہ اپنی ممیفیکیشن کے لیے مختص کر کے مرا کرتے تھے. انہیں محفوظ کرتے وقت تابوتوں میں, مقبروں میں رکھتے وقت اشیاء ضروریہ ساتھ رکھی جاتی تھی کہ انہیں ضرورت پڑ سکتی ہے. سونا رکھا جاتا تھا, ہیرے جواہرات, پیسے رکھے جاتے تھے کہ اگلی زندگی میں ان کے کام آ سکے. مثلا جیسے فرعون کی ممی ہے, اس کے ساتھ لاتعداد چیزیں پڑی نظر آتی ہیں. مثلا شیونگ فوم, ریزر, لپسٹک. ਇਹ ਮੰਮੀ ਫਰਾਉਨ ਦੀ ਹੈ, ਖੁਸਰੇ ਦੀ ਹੈ. میں تیرے پٹھے ہاتھ والی جڑی میں تینوں دس دیاں. یار نہ نظرات ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پرتین حضرات, ابن بطوطہ میں آج ہم آپ کو لیے چلیں گے جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو. ٹوکیو جاپان کا کیپٹل ہی نہیں, سب سے بڑا شہر بھی ہے. اس کا پرانا نام ایڈو تھا, لیکن ایمپرر میجی نے 1868 میں اس کا نام ٹوکیو رکھا, جو میں سمجھتا ہوں کئی گنا بہتر نام. ٹوکیو میں دنیا کی 2 انتہائی بلند عمارتیں موجود ہیں, جن میں سے ایک ہے ٹوکیو ٹاور. کسی زمانے میں اس کا شمار بلند ترین عمارتوں میں ہوتا تھا. یہ ایفل ٹاور کے پیٹرن پہ بنایا گیا اسے, اور ہر 5 سال بعد اس کو رنگ کیا جاتا ہے, اور اس کے پینٹ پر پورا 1 سال لگ جاتا ہے.
फिर यहाँ पे फ्री स्टैंडिंग टावर भी है, ये 634 मीटर बुलंद है और ये बुर्ज अल खलीफा के बाद दूसरे नंबर पे आता है। इस शहर में एक खास दिन मनाया जाता है, रिस्पेक्ट फॉर द एजेड डे, ये जो ओल्ड एज सीनियर सिटीजन होते हैं, और उस दिन इन बुजुर्गों को मुफ्त खाना और सिगरेट फराहम किए जाते हैं। अयाशी का दिन। सर वैसे ये डे तो यहाँ भी होना चाहिए। हाँ, बहुत जरूरी है। सीनियर सिटीजन्स की रिस्पेक्ट पूरी दुनिया में जहां भी है, इनके लिए एक दिन नहीं होना चाहिए, मैं समझता हूँ महीने में एक दिन होना चाहिए। माशाल्लाह जी हो जा साडा आड़ू है, ये असते आड़ू की जान क्यों नहीं छोड़ते हो तुम? आड़ू हमारा कौमी असासा है सर। अच्छा, केटू के बाद ये सबसे बड़ा लैंडमार्क है। केटू पहाड़? नहीं, केटू मेरे ताए का पुत्र है। मैं समझा कोई बड़ी अहम बात कर रहा है, कोई तुम्हें ट्रिब्यूट पेश कर रहा है। ये ट्रिब्यूट ही है सर। ना यार, माइंड करेगा। केटू केटू आड़ू ने वेख के कह रहा था पहलवान ध्यान नाल मेरे से ना डिग पई। अच्छा, यहाँ पर एक बड़ी दिलचस्प चीज है, कैप्सूल होटल्स। कैप्सूल? हाँ, छोटे छोटे कैप्सूल्स हैं जिनमें बमुश्किल एक बंदे के लेटने की जगह, एक गद्दा वहां पे होता है और एक टीवी की जगह, बस वो बंद हो जाता है। जिस तरह कैप्सूल्स नहीं होता, ये आप खाते हैं दवाइयों के तौर पे, हाँ जी, तो वो कैप्सूल्स हैं। क्यों? वहां पर जगह ही नहीं है। टोक्यो आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा शहर है, यही वजह है कि गुंजान आबादी की वजह से ये कैप्सूल होटल्स जो है बड़े पॉपुलर है। वहां पर जगह ही नहीं, तिल धरने की जगह नहीं। अंदाजा करें, रेलवे मुलाजमीन ट्रेन पर लोगों को चढ़ाने के लिए बाकायदा धक्के दे रहे होते हैं। एक अमला है, उसको पुशर्स कहते हैं, वो बतौर पुशर्स, यानी कि बंदे ना भी जाना हो वो चाड़ देते हैं। आड़ू दी वजह तो कई पुशर्स दे लग टुट गए। फिर आड़ू ये तो कैप्सूल होटल से वड़ गया, ये तो होटल पाड़ के रख देना। एक कैप्सूल च वड़ेगा ना, कैप्सूल आप गोली काट लग। आड़ू वास्ते उन्होंने ना 2 कनाल का कैप्सूल बनवाया है, बल्कि आड़ू उथे एज ए कैप्सूल भी यूज और रहंदे पता कौन ने? सूमो रेसलर। दुनिया में जो सबसे वजनी सूमो रेसलर है वो 704 पाउंड का है। हाँ जी, 704 पाउंड, तकरीबन 350 केजी, और इसका नाम है एमेनुअल यरबोग। आमों के मामले में ये शहर दुनिया में नंबर 1 है कि यहां पर आम होते नहीं है, लेकिन आम के शौकीन सबसे ज्यादा यहां पे होते हैं। और दुनिया का सबसे महंगा आम, देखिए कैसी बदनसीबी है कि पाकिस्तानी चौसा यहां पर बिकने वाला सबसे महंगा आम है, लेकिन उसके ऊपर पाकिस्तान का लेबल नहीं लगा होता। यहां से आम इंडिया जाता है, अफगानिस्तान जाता है, दुबई जाता है, और फिर उस मुल्क का लेवल लग के, क्योंकि पाकिस्तानी वेंडर्स पे वो ट्रस्ट ही नहीं करते। टोक्यो की मार्केट में गेस करें, एक पेयर आमों का, यानी जोड़ा, हाँ जी, 2 आम बड़े बड़े, ये चौसा नहीं है, लेकिन गेस करें कितने में ये जोड़ा बिका होगा? 2 आम कितने में बिके होंगे? $20 तो होगा। ये $2500 यानी $2500 का ये पेयर बिका। उथे तो कहते होंगे ऐसे भी हम खा लो, बच्चा अगले साल ब्याह ला गए। इस शहर से तकरीबन 100 किलोमीटर के फासले पर आपको मशहूर जमाना फ्यूजी माउंटेन नजर आता है। ये साल में सिर्फ 80 दिन नजर आता है, तो ये बाद जमीन च बढ़ जाता। उसके आगे एक दबीज तय आलूदगी की, स्मॉग जिसको कहते हैं, स्मॉग यानी स्मोक और फॉग, ये मिलके सामने आ जाती है। फिर बादल उसके आगे रहते हैं। अच्छा सर, यहाँ सुना कि बिल्डिंगें जो है वो भी फ्लेक्सिबल है? हाँ जी, हिलती हैं। उनके अंदर इतना कुशन होता है कि वो जलजले को सस्टेन कर सके। अच्छा जनाब, फिल्मों में एक मशहूर फिल्म फास्ट एंड फ्यूरियस वो यहाँ पे बनी। फिर किल बिल, किल बिल बहुत ही उम्दा फिल्म थी, 2 हिस्सों पे, लेकिन उसमें जो आम चीज है वो है याकूजा, जापानीज माफिया जो अंडरवर्ल्ड है, क्राइम वर्ल्ड है, उसको देखने का मौका आपको किल बिल में मिलता है। ये खाते पीते भी है जी कुछ? अच्छा जनाब, खाबों में सरे फहरिस्त है टम्पूरा। अब टम्पूरा आपने खाया होगा यकीनन। नहीं, मैं बजाया है। वो तंबूरा होता है। अच्छा, तंबूरा। सर ये टेम्पूरा किਵੇਂ बनता है? टेम्पुरा के लिए आपको बेकिंग सोडा चाहिए, बेकिंग पाउडर चाहिए, आपको फ्लावर चाहिए, ये जो मैदा जी, उसमें आप काफी सारे अंडे तोड़े और उनको अच्छी तरह
मैश करके एक बोल में, फिर आप इसके अंदर डिप करते हैं प्रॉन्स, और प्रॉन्स इसके अंदर काफी देर मैरिनेट रहते हैं। आप जब उन्हें बिल्कुल खस्ता कर लेते हैं तो फिर डीप फ्राइंग होती है इनकी, और निहायत शानदार चीज है टेम्पुरा। फिर है चेनको नाबे। पता है किसकी मोस्ट फेवरेट गिजा है? किसकी सर? सूमो रेसलर की। अब इसके अंदर क्या होता है? प्रॉन्स, मीट बॉल्स यानी कोफ्ते, चिकन विंग्स और छोटा सा बम। इसका मिक्सचर फिर स्ट्यू की शक्ल में बनाया जाता है, और इसमें वेजिटेबल्स बॉयल करके मिक्स की जाती हैं। ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਸੂਮੋ ਰੈਸਲਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। फिर एक बड़ी लाजवाब डिश टेपनयाकी। ये टेपनयाकी जो है, इसके अंदर आपको प्रॉन्स, श्रिम्प्स और चिकन, बीफ, ऐसी ऐसी लाजवाब चीजें, फिश, फिले, ये आपके सामने तवे के ऊपर बनाते हैं, जैसे आपकी टकाटक है ना, आप यूं समझ लें उसका जापानीज वर्जन ये। ਜਿਹੜਾ ਲੈਣ ਜਾਏ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। अच्छा जनाब, इसी शहर में वो मशहूर व मारूफ रेस्टोरेंट है जिसमें वेटर के तौर पे बंदर इस्तेमाल हो। ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਓ। ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਗਾਹਕਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ। ਆੜੂ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਪਰ ਸਾਰੇ ਬਾਂਦਰ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਸ਼ਟਰ ਤੋਂ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦੇ ਕੰਮ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆੜੂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਰਡਰ ਦਿੱਤਾ, ਬਾਂਦਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਗਾਲਾਂ। अच्छा जी, आप टोक्यो गए? नहीं नहीं। तो फिर ये झूठ बोल रहा फिर। अच्छा जी मैं गया हूं फिर सच से। तब भी झूठ। ਉਹ ਬਾਹਰ ਬਾਂਦਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆੜੂ ਨੂੰ ਟਿਪ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਨਾ ਆ। Continue Hazrat, we'll take a break. Stay with us. Welcome back. Continue Hazrat, हमारा सेगमेंट है फरंगे आसफिया। हेलो। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਨਿਕਲੋ ਚੱਲ क्या क्यों निकले? ਸਰ ਵੇਖੋ ਨੇ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। वो खुश हुआ है, वो पसंद करता है। ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੱਸੋ, ਫਰੰਗੀ ਆਸਫੀਆ को शरीफ आदमी पसंद कर सकता है? ये सारे जो बैठे हैं तुम्हारे ख्याल में शोरफा नहीं है? सब पसंद कर रहे हैं। ਸਰ ਇਹ ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ ਗੈਰ, ਇਹ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਚੋਂ ਗੱਦਾਰੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। गद्दारी क्या मतलब? ਆਪਣੇ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ ਫਜ਼ੂਲ ਹਰਕਤਾਂ। अच्छा जी, सबसे पहले आज है छड़ा छांट। ਆਹਾ, अब छड़ा छांट क्या है? जिसकी शादी नहीं हुई। छड़ा छांट इनफैक्ट गलत है। तो सर शादीशुदा उस तो भी गलत है। मैं ये कह रहा हूं, जो फ्रेज है ना छड़ा छांट, जी जी, ये छड़ा छांट नहीं है, ये मुअल्लिफीन की तहकीक बताती है, जो डिक्शनरी कंपाइल करते हैं उनकी रिसर्च बताती है कि ये छड़ा छांट नहीं, छड़ा छटांक है। कैसे सर? हुआ क्या होगा? हुआ ये होगा कि एक बंदा बात कर रहा होगा, ऊपर से एक बंदा आया होगा, उसने ये कहा होगा, उसने समझा होगा ये कह रहा है कि छड़ा छिटांक है। सर ये किसी पंसारी की दुकान में और हुआ किसी लेक्चरार दे बच्चे मैं गलत दस रहा। और ये वाकई पंसारी का मामला है। वेखे ना और तेरी क्या? गल सर तुसी दी गल बहुत ही सुनदे हो। मां टूट जाएगी यदि दफा कर और ना बोले। अच्छा जी, ये पंसारी की दुकान पे वो गया होगा, हाँ जी, वहां पर तरह तरह के लोग आए होंगे कि मुझे 1 सेर आटा दे दो, मुझे 2 सेर चावल दे दो। उसने कहा होगा भाई मैं तो छड़ा हूं, मुझे सिर्फ 1 छटांक चावल दे दो, अकेला हूं, ना मेरे बच्चे हैं ना बीवी। तो उससे ये इख्तरा छड़ा छटांक ट्रेवल कर गई। नहीं तो सर वो जाके ये भी तो कह सकता है ना मैं छड़ा छटांक हूँ, मुझे एक रिश्ता दे दो। सर ये छड़ा कुंवारे को कहते हैं। हाँ जी, छड़ा तो कंवारा होता। अब कंवारा क्या है? चलो खुशहाल। नहीं, कंवारा निकला है कोरा से। कोरा, कोरा कोरा कागज नहीं होता? पूरा कागज था ये मन में। नहीं, जो साफ हो, जिस पर अभी लिखा ना गया हो। जी जी, कोरा घड़ा, हाँ। कोरी लकड़ी, कोई चीज जो न्यू हो। ये तो दसे ने छड़े नु कहना की हो, छड़ा छड़ा। छड़ा छटांक, छड़ा छांट गलत है, लेकिन गलतुल आम है। सर आड़ू जब अनमैरिड था ना, हाँ जी, ये उस वक्त भी छड़ा छटांक नहीं था, तो क्या था? छड़ा टन था। क्या छड़ा टन। अच्छा जनाब, फिर है दारू। दारू क्यों सानू पढ़वाना? तो जरूरी नहीं उसी चीज को दारू कहते हैं। दारू फारसी जबान का लफ्ज है। दारू खाना किसको कहते हैं? जी तो दवाई लो दारू खाना, है ना। दारू खाना फार्मेसी को कहते हैं, अरे जहां से मेडिसिन मिले। दारू दवा को कहते हैं, दारू एक आंखों में भी तो डाला जाता है, वो भी आंखों में, वो भी दारू होता है। जो दवाई, तो जो मुंह में डाला जाता है। अच्छा दारू के हवाले से एक और दिलचस्प बात, जैसे
یہ دارو خانہ ہے نا, اسی طرح ایک چیز ہے کلوروفارم. کلوروفارم کو کہتے ہیں داروئے بے ہوشی. سارے دارو بے ہوشی ہوندے نے. یہ شراب کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے, موسٹلی ایسٹ اور ویسٹ پنجاب. تو سر شراب عربی کا لفظ ہے؟ ہاں جی, شراب عربی کا لفظ ہے, لیکن شراب مشروب سے ہے. وہاں وہ پانی, دودھ, جوس, ٹونک, کسی چیز کے لیے بھی شراب, یشرب, مشروب, شربت, شوربہ, میں ایک چیز پوچھی سر. یہ ساری چیزیں استعمال ہوتی ہیں. لیکن عربی میں یہ وائن, لکر, بیئر, اس طرح کی جو پینے والی نشہ آور مشروب جو ہے, اس کے لیے خمر کا لفظ ہے. خمر. اور خمر کہتے ہیں اوڑھنی کو, دوپٹے کو, ایسی چادر جو آپ کی عقل پہ پڑ جاتی ہے. یعنی کہ شراب پی کے بندہ خسرا جو ہوتا کی حال ہے مجھا کٹا لیے. لیکن سر عربی میں تو ایک ایک لفظ کے بہت سے مترادفات ہیں. اج تو ہن بولے نا, مڑ کے تو اے پوچھدا نظر آ سی کہ گھسون کیڑی زبان دا لفظ ہے. اچھا جی, عربی میں ایک لفظ ہے سراح. سراح, سراح, یہ انتہائی خالص شراب جس میں پانی یا جوس یا کوئی اور چیز مکس نہ کی جائے, جس کو آپ نیٹ کہتے ہیں, اسے سراح کہتے ہیں. اور سراہی اسی سے نکلا, سراہی میں سراح ہوتی ہے. اچھا جی, پھر ایک لفظ ہے مخیر. مخیر حضرات, جی جی, کھاتے پیتے لوگ, خیرات کرنے والے لوگ, کھاتے پیتے لوگ. سر جیدے کل ہوئے گا وہی خیرات کرے گا نا. اچھا جناب, یہ مخیر نہیں ہے. اچھا ہیلو اجے یہ ربڑ پہنا ہے. پھر کیا ہے سر؟ یہ ہے تین روکے نہیں ایک باری, نہیں روکے ایک باری تین میں سمجھا چکا تھا. سر آئندہ اسی تے ڈاکٹر صاحب نے بٹھاواں گے. نہیں بھی نہیں, میری جان چھوڑے رکھو, میں تو اس سے پیچھے چلا جاؤں گا. اور میں بٹھا کے دیکھو کہ شریف آدمی ماری جانے ہو ماما. تسی اوتھے ٹھیک ہو. جی سر, مخیر. مخیر کا میم اضافی ہے, یہ مس پرنٹ ہے, کاتب کی حماقت ہے. یہ خیر ہے, خیر. خیر. اور اس کے ساتھ میم ایسی لگ گیا. یہ ہوگا اس طرح نا, جیسے یہ قابل احترام خیر حضرات ہیں, محترم خیر حضرات. تو میم کو جیسے عیب تنافر ہوتا ہے نا, تو میم کو خواہ آگے فٹ کر دیا, مخیر کر دیا گیا. یہ مخیر نہیں ہے, خیر ہے. یعنی کہ اے غلطی کاتب دی ہے. ہاں جی, مینوں کاتب تے اتنا غصہ چڑھدا ہے, اے دی شکل کاتبار کی نہیں ہے. اچھا جناب, پھر ہے بطوطہ. ابن بطوطہ. ابن بطوطہ. سر تمہیں ہی پتا ہونا, انہاں ہر چیز دی نا ریڈی تواڈے کول ہی ہے. اچھا میں تم پہ چھوڑ رہا ہوں, گیس کرو. دارو نہیں چھڑیا, بطوطہ ساڑے تے چھڑتا سی. سوچو ویسے بطوطہ کی. اچھا ڈاکٹر صاحب نے غور نہ دیکھو نا تے بطوطہ ہی لگتا. کیے سارے بطوطہ. عربی میں یہ لفظ ہے باتا. باتا کہتے ہیں بطخ کو, لیکن وہ بطخ جو بہت زیادہ آوارہ گردی کرے, گھوم گھوم کے دور دور کے پانیوں سے ہو کے واپس آتی ہو, اس بطخ کو بطوطہ کہتے ہیں. اور اس شخص کو ابن بطوطہ اسی نسبت سے کہا جاتا تھا کہ بہت سیر سپاٹا کرتا تھا. بہت, جیسے رولیٹ نہیں کہتے پنجابی میں کہ بڑا رولیٹ ہے. آپ کو پتا ہے نا رولیٹ کہاں سے نکلا ہے؟ یہ فرینچ ورڈ ہے رولیٹ. لاٹو سے نا, جو رولا نہیں کھیلتے آپ کسینوں میں جا کے. اسی کڑا کھیلتے پاجی کی ہوگا تانوں. نہیں آپ نہیں, میرا مطلب ہے تیرے اتنے کھیڑتے ہیں. گولی ہوتی ہے, گولی. بنٹا ہوتا ہے اس میں, وہ رکھ کے یوں تو وہ پھرتا یہ نہیں کرتے, وہ اس کو رکھ کے کڑچ کر کے یوں دباتے ہیں. اصل طریقہ یہ انگوٹھے کل دن کسینوں پانا پہ جائے, وہ سکھ لے پہلے. اچھا کر کے تے چھوٹا جہا بنایا ہے تیرے. تو اس گولی کو رولے کہتے ہیں, رولیٹ اور رولے. رولے تو ٹے ہے اس کے اینڈ میں, انگریز ہمیشہ رولیٹ کہتے ہیں. تو یہ کہنا کہ یہ تو بہت ہی آوارہ گرد ہے, یہ رولیٹ ہے, یہ پوری دنیا ادھر ادھر سے خاک چھان کر پھر واپس آتا ہے. تو بطوطہ بھی بالکل اسی طرح کا ایک رولیٹ, جو رولیٹ بطخ ہوتی ہے. سر آج کا کوئی شعر عنایت کر دیں. اچھا جناب, آج پھر اسلم کالسری کا ایک بہت چھوٹی بہر کا شعر پہلے میں سنا چکا ہوں. صرف میرے لیے نہیں رہنا, مطلب ہے صرف میرے لیے نہیں رہنا,
तुम मेरे बाद भी हंसी रहना। वाह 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 वेलकम बैक जी। झूला डालो री जगी सावन आयो, झूला डालो री जगी सावन आयो, झूला डालो री। अगर बोल पैदा होंदा कोई बुजुर्ग बात भी होने वाला होंदा ए मैं ना वापस आंदा तो मैं तो गया सी ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਡੀ ਬਦਨਸੀਬੀ ਹੈ ਫੇਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਹਰ ਵਾਰੀ ਦੁਆ ਕਰੀਦੀ ਹੈ की कहंदे हैं ਅੱਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ देखो कैसे बात गोल कर गया। ये आप भी बड़ा गोल है ये अपने मुंडे लिए मैं बड़िया मनता मुरादा मंगिया सी ता जाके होया मैं को 2 लाख मन्नत इकट्ठी मांग ली सी इतनी मनते मुरादे और हुआ ये ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ मतलब 1.5 लाख मनते और बेटा देखो डोनाल्ड ट्रंप जैसा। साडा एक बुजुर्ग बाबा सी बड़िया करामतां वाला अच्छा ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਨਾ ਹੋਇਆ अच्छा ਇਹ ਜਦੋਂ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੇਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਬਾਬਾ ਆਪਣੇ ਉਰਸ ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੜਨ ਦਿੰਦਾ क्यों? ਕਹਿੰਦਾ ਪੂਰੇ ਲੰਗਰ ਤੇ ਇਹ ਖਾ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਬੜਾ ਲਾਡਲਾ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਕਦੀ ਘਰ ਚ ਬਨਾਸਪਤੀ ਨਹੀਂ ਬਾੜਿਆ ओ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਆਉਂਦਾ ਮਣਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ मना नहीं साहब। ਇੱਥੇ ਮਾਣੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਆ ਕੌਣ ਆ ਗਿਆ ਦੇਖ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਨੇਜਰ ਹੁਣਾ अस्सलाम वालेकुम खान साहब, ਸਲਾਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜਨਾਬ कैसा हो जी? ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਜਾ ਕਿੰਨੀ ਤਨਖਾਹ ਹੈ ਤੇਰੀ ਪੁੱਤਰੇ 60000 60,000 ਰੁਪਇਆ ਲੈਂਦਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਤਾਂ 5% ਕਮਿਸ਼ਨ ਫੰਕਸ਼ਨ ਚੋਂ और ये बहुत कम है खान साहब, मुझे इंक्रीमेंट चाहिए। ਤੂੰ ਮਰਾਸੀਆਂ ਦਾ ਮੈਨੇਜਰ ਹੈ ਬੈਂਕ ਦਾ ਨਹੀਂ इतने में कॉन्सर्ट लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए, आपको पता ही नहीं है। ਕਿੱਥੇ ਹੈ एक फंक्शन तो हो गया आपका KMT, और उसके बाद हम इंशाल्लाह न्यूयॉर्क जाएंगे। ਇਹ ਜਨਾਬ KMT ਕੀ ਹੈ हाँ भैया KMT क्या है? KMT KMT है खैरपुर टामे वाली। ਅੱਛਾ ਇਹ ਏਡਾ ਤੂੰ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਵਾਲੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਲਿਆਉਣਾ ਫੜ ਕੇ ਮੇਰੇ अच्छा बात सुनो, तुमने अब तक इनके लिए क्या किया? सर बेशुमार फंक्शंस लेके दिए, आरिफ वाला मैंने लेके दिया है, शेखुपुरा मैंने लेके दिया, चक चूमरे वाला भी मैंने लेके दिया। ਇਹਦਾ ਮਨੂਸ ਮੈਨੇਜਰ ਆ ਇਹ ਜਦੋਂ ਦਾ ਨਾਲ ਰਲਿਆ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸਰਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਉਂਦੇ ਆ हाँ साहेब कड़ियाल देवो निकालनी मेरा पिया घर आया हो लालनी मेरा पिया घर आया सानू अल्लाह मिलाया हुण विचड़न हो मुहालनी मेरा पिया घर आया हो लालनी। सलाम अलैकुम जनाब, ठीक हो? वालेकुम अस्सलाम। हाँ सर सलाम अलैकुम। ओ ठेठू इधर आ जिसले होए से मुड़ ते बैठा हुंदा है एक तो बनाने नवे गाने ते नवे नारे सौखे रखना साडा शोर भूल जाता है। ਅੱਛਾ ਚੌਧਰੀ ਤੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਚੌਧਰੀ ਐਵੇਂ ਦਾਈ ਟਾਈਪ ਹੈ ਤੂੰ ਵੀ अच्छा ये मुंह मनूस लगता है। ਇਹ ਬਿਸ਼ਤਰ ਵੀ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਚਲੀ ਗਈ ਹੈ बिश्तर कौन? ਇਹਦੀ ਮਾਂ ओए ਉਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਵੀ ਇੱਕੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੇ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿਹਾ ਮਨੂਸ ये सुबह बेबे और लगेगा ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਜੰਮਣ ਨਾਲ ਵਾਲਦਾ ਸਾਹਿਬ ਫੌਤ ਹੋਏ ਹਾਂ ਪੁੱਤਰ ਆ ਤਜਰਬੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਛੋਟਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਹ ਛੋਟਾ ਅੱਛਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਸਤੇਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ अच्छा जी मेरे ख्याल तुसी एडवांस बगैर काम करते नहीं है आप पैसे मुझे दें। तेन कौन देंदा खच जी आ एवें बोली जांदा बकरे दा बच्चा फद शुरू करो की बनाया जे चोई साहब बना तो लिए तबीयत कुछ मौजू नहीं है की मतलब है पर मतलब है कुछ दिल कर रहा है भी केर जी पैरी कुछ खान पीन नु अल्लाह हजार फद ले जो आते ने ऐसा करो मैनेजर साहब को पिज्जा ले आओ ठीक ठीक है ना जी अपना और नहीं होंगे जेड़े नगट्स हाँ जी, हाँ जी, नगट्स ले आओ कुछ वेरी गुड। अपना मैनेजर पुत्र हाँ जी 5 किलो घी ले आ देसी ठीक है, है दियो। ते एक तोड़ा 20 किलो आटे दा लाया ठीक है। पुत्र 4 रजाइयां 2 मंजे 4 कुर्सियां तो एक टेबल अपना मैनेजर हाँ जी। कि तो कोई सस्ती मज मिलती होवे ना पुत्र इस तरह कर ए पैसे रखते इन्हां को चंगा जा अब्बा भी लिया के दे की खच्चर दी ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਨੇ अच्छा अब्बा उन्होंने कुल है अम्मी दी उन्होंने लोड़ है
کوئی گنجائش ہے؟ امی بھی لیندہ ہی آئے گل سنا پیسے میرے دے سامنے 3 بوتلیں ادھار لے کے آ کیونکہ چودھری نے کہا ہے جا بھاج جا کمال پہ کر دیا جی چودھری نے اچھا یہ ہوتا ہے ان بیچاروں کا انجام. جب بھی ہاتھ ڈالتے ہیں یہ سمجھتے ہیں ایک ہی دن میں سب کو. یہ کیا حرکت کی تم نے؟ حضور دا بیڑا کر کھندا ہے اس بزرگ دا. میں ایڈی لمبی چوڑی ڈیمانڈ نہیں سی کرنی. نگٹس کس نے منگوائے تھے؟ کرسی میز کس نے منگوائی تھی؟ او بھائی خدا دا نا تو صرف میرا ہی حساب رکھتا. علیکم خان صاحب. بسلام. کی حال ہے کیسری ہے؟ چھڈ دیو ساریاں گلاں, میری گل ذرا غور نال سنو. چھاپا تھے نہیں پہ گیا. خان صاحب میری گل سنو, تسی نہیں چاہندے امیر ہو جاؤ. پچھلی باری میں بانو نو تے سفند یار بھائن نو لے کے آئی ہاں. اے اسفند پھر آ گیا؟ ہاں. میں بھی کہاں لاہور چ دھند کیوں چھائی ہوئی ہے؟ اچھا مخول والیاں گلاں نہ کرو, میری گل سنو, کڑی نو سیڑد کرو اپنا. کردے ہیں تسی بلاؤ گے تے شکد میں گھر جا کے کراں میں. اے میرا سفند تے گڈی پہ کھڑی کہندا بانو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اچھا جی تسی پہلے بھی آئے. اس دن کچھ اس گھر دے وچ ہویا مس ہیپ. ہاں جی, میرے خاوند کی نا انہوں نے بڑی بےزتی کی تھی. تھوڑا رشتہ کنے کرایا سی مینوں وہ لب جاوے نا بس. لا جی بسم اللہ. ہائے ایس پی آ گئے. اوتھے او اوتھے نہیں اسفند پتر ادھر آ گیا. ادھر آ, ادھر بیٹھ کے مینوں ساڑ. اوتھے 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 ادھر آ میرا پتر, ادھر آ, ادھر آ. تین کیا نا او جگہ تیری کیا نا او اوتھے بیٹھ جا بیٹھ. اچھا کاکی تینوں کنے دسے بھی پاکستان جی صرف اسی گاؤنے ہیں؟ تانوں پتہ ہے دی گڈی کیوں نہیں پارک ہون دیندے؟ کیوں؟ اینوں پوچھدے رہندے تو لے ہی کتوں آ. آؤ تسی اسمن صاحب ادھر آؤ. آمین. بسم اللہ. شاباش شاباش. میں اس دن دے مس ہیپ تے سوری کردا. بیٹھو تسی لکھو. 2 سال دے وچ دنیا تے نہ ہوئے گا. ہائے دنیا میں نام ہو جائے گا. ہائے اللہ, یہ آواز کہاں سے آئی ہے؟ آپ نے مارا ہے انہیں؟ نہیں تسی تاڑی ماری نا دی آواز سی. اچھا گل سچی سچی دسنی بیٹا. ہاں جی. تھوڑی شادی ہوئی ہے یا پائی ہوئی کدو چمبڑے تھانوں؟ اسفند بیٹا آپ کو میوزک سے لگاؤ نہیں ہے؟ نہیں مجھے کوئی لگاؤ نہیں ہے. آپ کو زندگی سے لگاؤ ہے؟ آپ کو صابن سے لگاؤ ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ مرے نایا بھی کارے جرمنی چ پانی نہیں آتا. اسفند جرمنی چ نا کچھوے کرائے تھے دیندا ہے. کیا چیز؟ کچھوے کچھوے. لو جی بیٹا جی کوئی چیز سناؤ. شاباش. ہاں جی ایس پی, آپ کا فیورٹ گانا گاؤں؟ پیار نالو پیارے سجنا اسی تیرے اگے دل ہار سجنا. اے گانا تسی ادھر لے گایا ہے؟ ہاں جی. باجی دیکھ رہے کیا ہو رہا ہے؟ مذاق کر رہے نے, پیار کر رہے نے, شرارت کر رہے نے. اے بھی مراسی نے نا. اچھا کوئی ہور بیٹا؟ ٹالی دے تھلے بے کے, ہاں بے کے, او ماہیا وے ماہیا کریے پیار دیاں گلاں. اے پھر اینوں ٹالی تو چمڑیا سی. بانو ڈارلنگ میرے لیے وہ گانا گاؤ جو تو نے میرے لیے سوئٹزرلینڈ میں گایا تھا. کہاں گیا تھا؟ سوزی لینڈ. سوزی اپنی طرف کہہ رہے سوئٹزرلینڈ. ادھر نہیں. ہاں دن حضرات آج کے شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اجازت دیجئے. اللہ حافظ و ناصر. گھبراؤ نا, چودھری انہوں لے کے سوئٹزرلینڈ گیا.